अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद शेख डिफेंस राइटर के साथ। अफगानिस्तान से जब रूसी फौजों का अखला हुआ था तो अमरीकियों ने फौरी तौर पर अफगान मामले से हाथ खींच लिया था। उस वक्त सिर्फ अमरीका को अपने स्ट्रिंगर मिसाइलों की फिक्र थी, क्योंकि सीईए के मुताबिक ये मिसाइल अफगान मुजाहिदीन के हाथों से निकल कर पूरी दुनिया में फैल सकते हैं और उनके हाथों में इन मिसाइलों का रहना ख़तरनाक हो सकता है। इन मिसाइलों का ब्लैक मार्केट में फ़रोख्त होना और दूसरी आज़ादी की तहरीकों तक पहुँचने का अमेरिका को ज़बरदस्त अंदेशा था। लेकिन मज़ेदार बात यह है कि इस मरतबा अमरीकी खुद अफगानिस्तान छोड़कर जा रहे थे और उनको यकीन था कि अफगान फ़ौज लंबे अरसे तक मुजाहिदीन से लड़ने के काबिल है। इसलिए अफगानिस्तान में वसी मकदार में असला और हथियार छोड़ गए ताकि वो आसानी से लड़ सकें। और कहा जा रहा है कि इसकी मालियत तकरीबन 85 अरब डॉलर तक है। अमेरिका जिन ममालिक पर भी काबज़ होता है और वहाँ से कब्ज़ा छोड़ कर जाता है और जंग हमेशा हार कर ही जाता है, वो अपने हथियार यहाँ तो उसी मुल्क में छोड़ जाता है, यहाँ पे करीबी ममालिक को जो है वो फ़रोख्त कर देता है, यानी उठा के ले जाओ तो आपके। अब मज़ेदार बात यह है कि वो अमेरिका जाते हुए अपने ख़ास स्ट्रेटेजिक हाईटेक और अहम जो हथियार हैं वो साथ ले जाता है या उनको जला दिया जाता है। लेकिन इस मरतबा मामला काफ़ी मुख्तलिफ थे। अमरीकियों का ख्याल था कि उनकी वफादार फ़ौज और उनकी वफादार हुकूमत अफगानिस्तान में सारे मामला को अपने हाथ में किए रखेगी, इसलिए वो सारा कुछ यहीं पर छोड़ कर चले गए। लेकिन ऐसा ना हुआ। अफगान फ़ौज सिर्फ 11 दिनों में ही जो है वो हथियार फेंक कर फारग हो गई, वो सर्वाइव ना कर सकी। जबकि अमरीकियों को उम्मीद थी कि काबुल समेत चंद बड़े इलाकों तक अफगान हुकूमत कायम रहेगी और हमेशा की तरह उनकी आशीर्वाद के साथ आहिस्ता आहिस्ता मजबूत होती जाएगी और वो भी इसकी किसी न किसी तरह मदद करते रहेंगे। लेकिन ऐसा ना हुआ। उसकी बड़ी वजह ये थी कि करप्शन, नाअहली, अवामी नापसंदीदगी और बद इंतज़ामी के बायस अफगान फोर्सेस चंद दिनों में ही ख़त्म हो गई और उनको क्योंकि किसी की सपोर्ट ही हासिल ना थी। इस वक्त अमरीकियों को ये खदशा है कि उनका ये असला और हथियार पूरी दुनिया में फ़रोख्त किए जा सकते हैं और अफगान तालिबान के पास तो ये बहुत ही बड़ा ख़तरा है। मसलन अमरीकी ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर की फ़रोख्त किसी भी मुल्क को की जा सकती है। मसलन चीन इसको ले जा सकता है और ये हाईटेक जो है वो हेलीकॉप्टर है और बहुत बड़ी तादाद में अमरीका और उसके हलीफ ममालिक में इस्तेमाल हो रहा है। अतलात ये हैं कि ऐसे 20 हेलीकॉप्टर अफगान फोर्सेस के हवाले किए गए थे और ऐसे मज़ीद 150 हवाले किए जाने थे, लेकिन वो मुमकिन ना हो सका। इसी तरह तकरीबन 68 की तादाद में MD-5 डिफेंडर हेलीकॉप्टर हैं जो कि हमलावर भी हैं और तरबियत के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। इस वक्त तकरीबन 6 लाख बड़ी ही जदीद किस्म की राइफल्स जो हैं वो तालिबान के हाथ लग चुकी हैं, जो कि नेटो फोर्सेस के स्टैंडर्ड की हैं। 2000 से ज़ायद आर्मड व्हीकल और 40 तैयारे भी तालिबान के हाथ लग गए। 1,62,000 इंतहाई जदीद मवासलाती आलात भी मुकम्मल तौर पर जो नेटो की सतह पर इस्तेमाल होते थे वो तालिबान के हाथ आ चुके हैं। 16,000 नाइट विजन आलात हैं। ये दुनिया के बेहतरीन नाइट विजन आलात हैं जो कि नेटो और अमेरिका ही इस्तेमाल करता है। सिर्फ पिछले 2 सालों में अमेरिका ने ये सारी चीज़ें जो हैं वो अफगान फोर्सेस को दी थी। इसके अलावा अफगान फोर्सेस को 7,035 मशीन गनें, 4,702 ह्यूमर्स व्हीकल दिए जो कि बड़े ही ज़बरदस्त और जदीद थे, 20,040 ग्रेनेड, 2,520 बम, 1,394 ग्रेनेड लॉन्चर और इसके अलावा और बहुत कुछ, गोलियों और दीगर चीज़ों की तो कोई शुमार ही नहीं, जो सब तालिबान के हाथ आ चुका है। इवन स्कैन ईगल ड्रोन भी जो है वो इस हथियारों में बकाया रह गया था, जो कि अब तालिबान के हाथ में है। असल मसला ये है कि इन को तीसरे ममालिक को फ़रोख्त किया जा सकता है। अफगान जो हिस्ट्री है उसमें ये जो चीज़ें हैं वो फ़रोख्त होती ही हैं। ब्लैक हॉक, डिफेंडर और इस जैसे कई हाईटेक आलात जो हैं वो चीन या दूसरे तीसरे मुल्क के पास जा सकते हैं। अफगानिस्तान की सूरत हाल के बारे में अब ये वाज़ेह होता जा रहा है कि अफगानिस्तान में अमरीकी फ़ौज की नाकामी और अफगान हुकूमत के चंद दिनों में ख़त्म हो जाने की सबसे बड़ी वजह करप्शन थी। अमेरिका ने अफगानिस्तान में $2 खरब जो हैं वो खर्च किए।
جنگ کے علاوہ صرف تعمیر و ترقی پر 145 ارب ڈالر خرچ کیے گئے، لیکن حاصل کچھ بھی نہ ہوا۔ 2.5 لاکھ افراد ہلاک ہوئے۔ افغان حکومت کی کرپشن زبان زد عام پر تھی۔ کرپشن کے بہت بڑے بڑے اسکینڈل سامنے آئے۔ عالمی سطح پر امریکی اور یورپی میڈیا نے 2007 سے کھل کر افغان حکومت اور امریکی اداروں اور شخصیات کی کرپشن کا شور مچایا ہوا تھا، لیکن اس پر کسی نے توجہ نہ دی۔ افغان فوج میں ہونے والی کرپشن سب کے سامنے تھی۔ ہر سال 40 سے 50 ہزار فوجی ہتھیاروں سمیت غائب ہو جاتے تھے۔ افغان پولیس ڈالروں کے عوض کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتی تھی۔ بینکوں کے بہت بڑے بڑے اسکینڈل سامنے آئے جن میں اعلیٰ شخصیات شامل تھیں۔ کچھ امریکی اور یورپی میڈیا نے رپورٹ کیے اور کچھ جو ہیں وہ رپورٹ تو ہوئے لیکن ان پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ پچھلے 4 ماہ سے افغان فوجیوں کو تنخواہیں نہیں ملی تھی، مراد حاصل نہیں ہوئی تھی، ان کو کھانے کے لالے پڑے ہوئے تھے۔ بڑے بڑے افسران، سیاستدان اور فوجی پیسہ اکٹھا کر رہے تھے اور ان کو پتا تھا کہ انہوں نے بوقت ضرورت بھاگ جانا ہے، اسی لیے وہ سارا پیسہ اپنی جیبوں میں ڈال رہے تھے۔ امریکہ کی افغانستان میں ناکامی کی بڑی وجہ زمینی حقائق سے چشم پوشی بھی تھی۔ امریکیوں نے افغانیوں سے اسلحے کی واپسی کی مہم شروع کی۔ اب ایک ایسا ملک جہاں پر اسلحہ رکھنا جو ہے وہ اپنی قوت سمجھا جاتا ہے اور ان کی روایات میں شامل ہے، وہاں پر اسلحہ کیسے واپس ہو سکتا تھا؟ لیکن اسلحہ واپس لینے کی کوشش کی گئی، کئی مرتبہ اس پہ لڑائی ہوئی اور کئی مرتبہ ہزاروں افراد ہلاک ہوئے، لیکن یہ بیوقوفی کی جاتی رہی اور بار بار ہوتی رہی۔ پولیس اسٹیشن میں کوئی جانا پسند نہیں کرتا تھا، لیکن بے شمار پولیس اسٹیشن بنائے گئے، ان پر اربوں ڈالر خرچ آیا۔ جو پولیس اسٹیشن چلتے رہے وہ کرپشن کا گھر تھے۔ افغانستان میں جرگہ سسٹم سینکڑوں سالوں سے کام کرتا آیا ہے، لیکن وہاں پر عدالتیں بنا دی گئیں۔ عدالتیں بنانے، جج رکھنے اور قوانین مرتب کرنے پر اربوں ڈالر خرچ ہوئے، لیکن صرف 5 مقدمات جو ہیں ان عدالتوں میں پیش ہو سکے اور کوئی بھی ان عدالتوں میں نہیں جاتا تھا۔ اس ساری صورتحال میں افغانستان کا سسٹم طالبان سے پہلے ہی کولیپس کرتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ طالبان افغانستان میں حملہ آور نہ بھی ہوتے تو امریکہ کی واپسی کے فوری بعد وہاں کا سسٹم بہت بڑی تباہی کا شکار ہونے کو تیار کھڑا تھا، اور بھارتی اسی انتظار میں بیٹھے تھے کہ سسٹم کولیپس ہو اور وہ سارے سسٹم کو اپنے ہاتھ میں کرے، جو کہ وہ کافی حد تک کر چکے تھے۔ بھارتیوں کی موجودگی کے میں بھی معاملات بہت خراب ہو رہے تھے۔ بھارتی حکومتی جو لوگ تھے وہ افغان حکومت کے ساتھ مل کر ان کے فیصلوں پر اثر انداز ہوتی تھی، فیصلوں میں گمراہ کیا جاتا تھا اور غلط پالیسیاں بنوائی جاتی تھی۔ خصوصاً خارجہ اور داخلہ پالیسیوں کی جو بنانے میں بھارت کا بہت اہم ہاتھ تھا، جس سے بہت سارے افغانی جو ہے وہ اتفاق نہیں کرتے تھے، اور اسی لیے بہت سارے افغانیوں کو اعلیٰ سطحی جو لیول تھے اس سے فارغ بھی کیا گیا کہ وہ وہاں پر بھارت کے خلاف بولنا یا ان کے خلاف جو ہے بات کرنا وہ کسی طور پر بھی پسند نہیں کیا جاتا تھا۔ طالبان نے آ کر بہرحال سسٹم کو بحال رکھا اور بہتر انتظام کیا۔ اگر یہ ویکیوم جو ہے وہ طالبان اپنے ہاتھ میں نہ لیتے تو اشرف غنی کی حکومت جو ہے وہ بہت بری طرح کولیپس کر سکتی تھی، اور وہ کر بھی گئی۔ جو امریکیوں کے لیے سرپرائز تو تھا، لیکن یہ ہے کہ ان کو اندر سے اس کا اندازہ ضرور تھا کہ یہ ہوگا، اور وہ ہو کر رہا، اور ان کے اخبارات اور جرائد بہت عرصے سے اس بارے میں ان کو بتا رہے تھے۔ امریکیوں کا فکر مند ہونا قدرتی ہے۔ بہرحال امریکی کسی بھی صورت میں افغانستان کا پیچھا نہیں چھوڑیں گے، اور وہ اپنی جو ناکامی ہے